Ya sini Allah. Tidak hanya. ٹھیک ہے ٹھیک الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. ربنا هيك أوس لا صاحب عمود ليتي هذا لون کہ کل نفس ذائقۃ الموت، ہم یہی کہیں گے کہ یہ ایک نیک عمل میں ہمیشہ رہے، جسے ہم خدمت خلق اللہ کہتے ہیں۔ اس میں ان کا ایک عوامی سطح پہ جو ان کا کنٹریبیوشن رہا ہے، خدمت خلق اللہ جو ہے وہ ایک نیک عمل ہے، تو ہمیشہ یہ خدمت خلق اللہ میں رہے ہے، سیلف لیسلی with ڈیڈیکیشن کمٹمنٹ کے ساتھ ہمیشہ انہوں نے خدمت خلق اللہ میں رہے ہیں۔ تو ہم یہی کہیں گے کہ جو ان کے لواحقین ہیں ان کو اللہ تعالیٰ صبر بخشے اور انہیں جنت فردوس عطا کرے، اور ہم امید کرتے ہیں کہ ان کے جو لواحقین ہیں ان میں خصوصی عرفان صاحب جو ہے، جو خدمت خلق اللہ میں وہ بھی ہے، وہ اس لیگیسی کو، اپنے والد صاحب کی لیگیسی کو آگے بڑھائے۔ اور ہم یہی کہیں گے کہ ان کا جو کنٹریبیوشن رہا ہے سیلف لیسلی گراس روٹ لیول سے آئے ہیں اور عوامی خدمت میں رہے، وہ ہم یہی کہیں گے کہ باقی لوگوں کے لیے بھی وہ ایک سورس آف انسپریشن ہے، جس کمٹمنٹ کے ساتھ، جس ڈیڈیکیشن کے ساتھ انہوں نے کام کیا۔ باقی ہم یہ سب جانتے ہیں کل نفس ذائقۃ الموت، ہمیں سب کو اس دنیا فانی سے رخصت ہونا ہے، لیکن جو انہیں نیک عمل کی ہے، ہم دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو جنت فردوس عطا کرے اور ان کے لواحقین کو صبر بخشے۔ یہ ایم ایل اے ایم ایل سی تو سب بنتے ہیں، لیکن جو سب سے امپورٹنٹ بات تھی کہ یہ زمین سے جڑے ہوئے تھے، پورے زمین سے جڑے ہوئے تھے، پوری زندگی جو انہوں نے سیاسی اور سماجی دونوں ایکٹیویٹیز کی ہیں، تو اللہ تعالیٰ ان کو جنت نصیب کرے۔ میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ یہ وہ پرانے کچھ لیڈر بچے ہیں جو زمین سے جڑے ہوئے تھے، جو لوگوں کا کام، لوگوں کی مشکلات، ان کی جو اصل سمجھ تھی۔ ایم ایل اے بھی رہے ہیں، ایم ایل سی بھی رہے ہیں، لیکن وہ سب بنتے ہیں، لیکن جس قسم کے ورکر یہ تھے وہ لاکھوں میں ایک پولیٹیکل ورکر، سوشل ورکر، گراؤنڈ پر جانا، ایون جب یہ اقتدار میں تھے تب بھی گراؤنڈ پر جانا، یہ ایک بریڈ ہی الگ تھی، وہ اب
ऐसे सियासतदान मुझे तो नहीं लगता है फिर पैदा होगा। जो कुछ है आज इनका एक लेगेसी छोड़ कर जा रहे हैं। एक बहुत सारा तबका है जो शायद इरफान साहब जो इनके बेटे हैं, हमारे बड़े सीनियर लीडर हैं, जो उनके लिए इसलिए वोट देते हैं कि वो इनके फर्जंद हैं। एक बहुत बड़ी लेगेसी छोड़ के जा रहे हैं। आज एक ऐसे शख्स की वफात हुई जिसका मुतबादल ढूंढना बड़ा मुश्किल है। पुरअज़म इंसान, बहुत ही हमदर्द, अवाम दोस्त, अवाम से उठा, अवाम में रहा, अवाम में सारी ज़िंदगी गुजारी, लोगों की भलाई के बहुत काम किए, एक पुख्ता कार सियासी कारकुन, पुरअज़म, पुरहिम्मत, अनथक कोशिशें करने वाला, एक उम्र रसीदा लेकिन जवान सोच का मालिक आज हमसे जुदा हो गया। हमारे सारे इलाके को, हमारे माशरे को बहुत बड़ा नुकसान हुआ। लेकिन कुल नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत जो खुदाई फरमान है, इसके तहत रहना तो किसी को नहीं, जाना तो हर एक को है। तो अल्लाह ताला उनको अपनी जवारी रहमत में जगह दे और उनके औलाद जो हैं, उनकी जो बाकी ख़ानदान है, अल्लाह ताला उनको सब्र जमील से और सुकूनी कल्ब से नवाजे में जगह दे, उनके वालिदैन को मग़फ़िरत करे और जो इस ख़ानदान के गुज़रे हैं सारे को अल्लाह ताला मग़फ़िरत फरमाए और अल्लाह ताला हमें सही सलामत सोच अता करे और सही रास्ते पर चलने की तौफ़ीक दे। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। कि शारिक साहब ने तफसीलन बात करी आपके साथ। ये जो आज हमारे एक अजीम नारद के सियासी रहनुमा जो बुलंद ख्यालों के मालिक थे, अवाम दोस्त थे, गरीब परवर थे, उसके साथ साथ ये कंस्ट्रक्टिव माइंड रखते थे। सियासी ज़िंदगी का जहाँ तक इनका ताल्लुक़ है, इन्होंने शेख मोहम्मद अब्दुल्ला के साथ काम किया, नारद से ये ताल्लुक़ रखते थे, सूफी मोहम्मद अकबर मरहूम के साथ रहे, उनके साथ काम किया। वो थकने वाले ये नहीं थे। जिस काम के लिए ये ठान लेते थे वो काम करके ही ये दम लेते थे। जैसा कि शारिक साहब ने कहा, मौत जो है अटल हकीकत है। दुनिया ने न आज तक किसी को वफा करी है, न दुनिया किसी को वफा कर सकती है। अलबत्ता मैं इतना कहूँगा, इस खिला को पूरा करना काफ़ी मुश्किल है। ये खिला कोई पूरा नहीं कर सकता है, क्योंकि मैं खुद इस काम में शरीक हूँ। मेरी जो सियासी ज़िंदगी रही है, मेरी इस सियासी ज़िंदगी को बनाने में इनका एक अहम रोल है। इसका और मेरा रिश्ता जो था, बाप और बेटे का रिश्ता था। आज ये हमसे जुदा हो गए। अल्लाह ताला इनको जन्नतुल फिरदौस अता करे। हम सबों को, इनके छोटे भाई यहाँ मकबूल साहब तशरीफ फरमा है, गुलानी भी साहब है, यहाँ फयाज साहब है, इनके फर्जंद शबीर साहब है, इरफान साहब है, इम्तियाज साहब है। हम सबों को अल्लाह सब्र जमील अता करे। और ये अल्लामा रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया है, हज़ारों साल नरगिस अपनी बेनूरी पे रोती है, बड़ी मुश्किल से होता है चमन में दीदावर प्यारा। अस्सलाम। Patro tu ni boleh shot atau pas ni roh.